वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। पसंद है ये जी परी को बहुत ज़्यादा पसंद है। इसका नाइट ड्रेस है ये, बहुत प्यारा। और ये परी अपना फेस दिखाओ। ये 2 मिनट मैं लेटी हूँ तो इसके फेस पे ये लग गई है। मुझे समझ नहीं लगी कि इसको कैसे चोट लगी है। और इसकी ना जो ये चीज़ है ना, यहाँ पे बहुत ज़्यादा एलर्जी होगी, पता नहीं क्यों। तो आज मैंने दूसरा सोप मंगवाया, मैंने कहा शायद वो यूज़ करके देखूँ। बहुत ही ज़्यादा ड्राई होगी इसकी स्किन। तो अभी मैंने लोशन मंगवाया, हालांकि गर्मियाँ मतलब आ रही हैं तो ड्राई तो नहीं होनी चाहिए। तो लोशन भी अभी मैंने इसके फेस पे लगाया है। और मामा से बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, हम भी ठीक हैं। अल्लाह पाक आपको हमको अपनी खास और ख़ास रहमतों में रखे और आने वाली जितनी भी दुख तकलीफ़ है अल्लाह पाक अपनी रहमत से दूर करे। मैंने कल आपको कहा था कि मैं आपको ना कल एक बात बताऊँगी। बात क्या, एक वाक़या है, हकीकत है। मेरे एक जानने वाले हैं, तो उनकी ना तो मेरी ना इत्तेफाक से मुलाकात हुई है ऐसे ही। तो मैंने ना हम लोग ना गुजर रहे थे एक दिन ना, तो उनके घर ना शादी जैसा ही समा था। तो बच्चे काफ़ी हमारी उनके साथ ना सलाम दुआ, तो बच्चे हंसने लगे, कहते हम भी चलते हैं। तो मेरी भाभी से मुलाकात हुई, तो मैंने कहा उस दिन हम गुजर रहे थे तो इधर आपके ना टेंट वगैरह लगे थे। तो कहते हैं हाँ जी, मेरी ना बेटी की शादी थी, तो ना अक्टूबर में ना मेरी बेटी की, अपने उनके ड्राइवर की बात हुई। तो कहते अक्टूबर में ना मेरी बेटी की मंगनी थी। तो वो ड्राइवर उनका ना काफ़ी पुराना था। जब उनकी बेटी जिसकी शादी थी ना, वो ये 3-4 साल की होगी। तो कहते मतलब बहुत ही अच्छा हमारा वक्त गुजरा था। तो वो ना मेरी बेटी को कहते होते थे बिट्टू। तो मंगनी वाले दिन ना मेरी बेटी ने, उनका ड्राइवर था, मेरी बेटी ने स्पेशल कहा कि जैसे बाबा लोग कपड़े बना रहे हैं आपने वैसे ही बनाने हैं, सूट के ऊपर ना वेस्ट कोट बनानी है। कहते उन्हें ना डेंगू हुआ था, तो हमने काफ़ी उनका इलाज भी करवाया, उनके बेटे को भी दूसरे शहर से मंगवाया, हमें उम्मीद नहीं थी। तो कहते रात 3 बजे ना जब मैं आखिरी हमारा गेस्ट आया है ना, मेरी अम्मी और मेरी ना सिस्टर इस्लामाबाद से, तो मैं आई हूँ तो जाग रहे थे। तो मैं ना भाभी उनको ना चचा कहती थी। तो कहती चचा अभी आप जाग रहे हैं? कहते हाँ जी। कहती मैंने कहने आपकी तबीयत नहीं ठीक, तो आपको नहीं जगाना चाहिए था। कहते नहीं नहीं, गाड़ियाँ वगैरह लगवानी थी, तो कोई बात नहीं ऐसी। तो कहती हम लोग सो गए, गेस्ट आए हुए थे। कहते 7 बजे ना उसके बेटे ने मुझे फ़ोन करके कहा कि भाभी अब उठ नहीं रहे। तो कहती हम लोग भाग गए, मियाँ बीवी, मैं भी और मेरे मियाँ साहब भी। जब हम गए तो हमने जल्दी से सारे मतलब हम घर के मर्द आ गए। तो कहते सारे घर के मर्द आ गए, हमने डॉक्टर को बुलाया तो उन्होंने कहा इनकी डेथ हो गई है। कहते हम तो इतना परेशान हुए। फिर कहते जो हमारी पूरी रात को उनकी सेटिंग हो रही थी, मंगनी थी उनके घर में, तो उनकी ना काफ़ी मतलब के कहते फिर हमने जल्दी से सारा कुछ वहीं छोड़ा और उनको मेरे सारे जो हैं थे उनके घर के मर्द सारे उनके गांव छोड़ के आए। तो हमने ना वो कैंसिल कर दी जो उनके घर में फंक्शन था। ज़ाहिर हमारे घर के एक ख़ास बंदा था, फौत हो गया। तो मैं बताने का मतलब ये है कि उनका ड्राइवर था, वो एक कोठी वाले थे, बड़े मीठे लोग थे। अगर वो इस चीज़ को ना भी देखते तो कोई बड़ी बात नहीं थी। उनके पूरे मतलब कहाँ कहाँ से मेहमान आए हुए थे, लेकिन उन्होंने अपनी सेलिब्रेशन ख़त्म की और उन्होंने कहा ये हमारे ड्राइवर नहीं, हमारे घर का फ़र्द था, उनको छोड़ के आए। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि घर में अगर आपका कोई नौकर भी है ना, तो उसको भी इंसान अपने घर का ही फ़र्ज समझता है। अगर हमारी बातें बहुत दुनिया को बुरी लग रही हैं, किसी को बुरी, जब वो किसी को लानते डाल रहे हैं, किसी को कुछ कह रहे हैं, किसी को कुछ कह रहे हैं, तो हर बंदा कोई बात नहीं कर रहा, तो जो सही बात हक की बात करते हैं उनको सारे कमेंट करना शुरू कर देते हैं। कोई बात नहीं, कोई अच्छे करते हैं कोई बुरे करते हैं, कुछ नहीं होता। रात हम पंजाबी में उनकी देख रहे थे वीडियो, तो उन्हें किसी ने बताया सब्सक्राइबर ने कि हम लोगों ने ना इन्हें 22 लाख रुपया भेजा है शादवीर के घर के लिए। पहली बात तो मुझे कोई खुद ही इतना यकीन नहीं आया कि कोई भी इतनी बड़ी अमाउंट ऐसे नहीं भेजता। जब भेजता भी है तो किसी सबूत के साथ ही भेजता है, और हो सकता है भेजी भी हो, हमें इस चीज़ का कोई पता नहीं। हमें भी कमेंट आते हैं कि आप सही बात कर रहे हैं, आप देखें कि ये किस तरह उनके साथ उनको यूज़ करके इस्तेमाल करके तो कर रहे हैं। तो हम लोग तो बात ही कर सकते हैं जो यूज़ होने वाले हो रहे हैं,
اور جو کرنے والے کر رہے ہیں، ان کی اپنی مرضی ہے، جو ہونے والے ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں. جو تو میں بلکہ پنجابی مام سے بھی پوچھتی ہوں، اگر وہ میری ویڈیو پہ آئیں دیکھیں تو ان سے پوری بات کریں کہ انہوں نے اگر دیے ہیں تو کس سلسلے میں دیے ہیں، یا ان تک پہنچے ہیں یا نہیں پہنچے. مطلب انہوں نے تو یہ بھی بتایا کہ جگہ تو ان کی وہی ہے جو ان کے پاس پہلے ہی ان تھی. کے باپ نے دی ہے 2.5 مرلے جگہ. تو ویسے وہ کہہ رہی تھی ویسے بھی ظاہر ان کے لوگوں کا تعلق ہے پنجابی موم کے ساتھ، وہ راشن وغیرہ بھی بھیج رہی ہیں. تو کہتے ہیں 70,000 روپے کے نا مرلہ جگہ ہے ادھر، زیادہ مہنگی بھی نہیں ہے. تو 2.5 مرلے ساری جگہ کہتے تو ادھر تو ایک بہت بڑی بلڈنگ بن سکتی تھی. اگر انہوں نے 22 لاکھ روپے بھیجا تو وہ گیا کدھر ہے. تو بات تو وہی آتی ہے کہ کوئی تو ایسے جو ہیں نا اندر کھاتے باتیں، جو یہ دونوں میاں بیوی ان کو نکلنے نہیں دے رہے، اور ان کو سارے ماتھے پہ بٹھایا ہے. اندر کھاتے ان سے بیزار بھی ہیں، جس طرح کی باتیں نکلی ہیں سنی ہیں. تو پھر بھی کوئی نہیں یقین کرتا. تو ہمیں تو اس چیز سے نہیں کرتا، کوئی نہ کرے یقین. ہمیں تو جو نظر آ رہا ہے اس چیز کو ہم تو دیکھتے ہیں، اور وہ بات کرتے ہیں. تبھی ان کی بات کو ڈسکس کیا جاتا ہے جب وہ اپنی بات وہ باہر باتیں لے خود کے لے کے آتے آتے ہیں. پہلے اس نے صلح کر لی، بعد میں وہ جوتے دکھانے لگ گیا، پھر لوگوں نے اس کا ٹاپک پکڑ لیا. پھر بعد میں ارم آپی آئے تو اس نے وہی باتیں شروع کر دی، پھر وہ ٹاپک وہ خود پکڑا بھی گیا. انوالو رہنا ہاں چاہتا ہے یہاں جی، پر. وہ خود کہتا ہے کہ میں اس طرح وہ بھی تو ویوز کے لیے سارا کچھ کر رہا ہے نا. کسی نہ کسی ٹاپک میں وہ رہتا ہے کہ لوگ مجھے دیکھیں، زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں، زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں مجھے دیکھیں. تو دوسروں کو کہتے ہیں ویوز کے لیے کر رہے ہیں، تو وہ بھی تو ویوز کے لیے کر رہے ہیں نا. ان کو اتنی بڑی گندی عورتیں اور پتہ نہیں کیا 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 کہ تو ان کو مطمئن کر لیا ہے کہ بھی نہیں جی. اور میں کوئی میرا مطلب تھا سبسکرائبر ہے، وہ انہوں نے مجھے کمنٹ کیا کہ ان کو جا کے کوئی ویڈیو دکھائے جو ہے یہ. تو سسٹر انہوں نے دیکھی ہوگی، اتنی بات نہیں کہ انہوں نے نہیں دیکھی ہوگی. نہیں، وہ جاہل لوگ ہیں، ان پڑھ ہے، نہ انہیں پتہ ہے، نہ انہیں چینل چلانا آتا ہے. اور جو ان کو وہ فلم دکھا دیتا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. اپنوں کو تو وہ مل نہیں رہی، نہ اپنی بہنوں کو، نہ باپ کو، نہ چچا، کسی رشتہ دار کو. جو یہ سارے کٹے ہیں، جو آدھے ادھر ہو گئے، آدھے ادھر ہو گئے ہیں. یہ بلال ہے، اس کا ایک چاچو وہ ہے، آصف ویر ہے، یہ شاد ویر ہے، یہ سارے علی یہ گڑھ وہ اس سائڈ کے پہ. چاچو کا، بلال چاچو کا چینل کا نام ماں بیٹی ہے نا. ہاں، ماں بیٹی. تو وہی نا، یہ سارے مطلب جنہیں زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے. وہ شاد ویر کا ایک چھوٹا بھائی عابد ویر ہے. ہاں یہ جی. جن کو سپورٹ کی ضرورت ہے وہ سارے علی ویر کے ساتھ لگ گئے ہوئے ہیں. اور جن کے مطلب چینل صحیح چل گئے ہیں، جس طرح عظمیٰ کی امی ہے ان کا. تو یہ باتیں ہیں، ظاہر ہے جب باتیں ہوتی ہیں تو پھر ہی دوسرے دیکھتے ہیں یا کرتے ہیں. باقی تو کسی کی کیا ضرورت ہے ٹو لگانے کی. ہم نے کون سا ان کی جا کے جائیدادیں لینی ہے یا کرنی ہے. بس ٹھیک ہے، جتنی سی بات دیکھتے ہیں اتنی ہم لوگ کر دیتے ہیں. تو باقی جو میں نے کہا تھا کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی وہ میں نے بات بتا دی ہے. تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ تعالیٰ. نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. بڑی سستائی ہوئی ہے، اس کو نیند آ رہی ہے، ابھی میں اس کو سلاؤں گی.